बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लहु की तालीफ शुदा किताब है। ये किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत और जश्न मिलाद की मुनासबत से ये हलक़ात आप खिदमत में। उन्वान ये है कि तमाम अहले बैत और बिलखुसूस जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की शान जो कुरान में ज़िक्र हुई और बिलखुसूस अहले सुन्नत मसादिर में, उसका तज़किरा आपकी खिदमत में है। सूरह आल इमरान वमा यअलमु तावीलहु इल्लल्लाह वर्रासिखून फ़िल इल्म, इस कुरान की तावील को अल्लाह और रासिखून फ़िल इल्म ही जानते हैं। इस आयत के ज़िमन में हाफ़िज़ सुलेमान कंदोज़ी हनफी आलिम दीन ने एक रवायत लिखी है इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से, जो आपका खुतबा था सफ़ा नंबर 75 और 139 सफ़े पे इस रवायत का तज़किरा है। फरमाते हैं ऐन अल्लज़ीन ज़अमू अन्नहुम रासिखून फ़िल इल्म दूनना, कहाँ हैं वो लोग जिन्होंने हमारे अलावा झूठ के ज़रिए से दावा किया कि वो रासिखून फ़िल इल्म हैं। व बग़यन अलैना, और हमारे ऊपर बगावत की। अन रफ़अनल्लाह व वज़अहुम, हालांकि अल्लाह ने हमें बुलंद फरमाया और उन लोगों को पस्त करार दिया, हमारे दुश्मनों को। व आताना व हर्रमहुम, अल्लाह ने हमें अता किया, इल्म अता किया और उन्हें महरूम किया। व अदखलना व अखरजहुम, हमें दाखिल किया और उन्हें निकाल दिया। बिना युस्तअता अलहुदा, हिदायत हमारे सदक़े में मिलती है। व बिना युस्तजल्लल अमा, और अंधे को बसीरत जो है वो हमारे सदक़े हमारे वसीले से मिलती है। इसी तरह इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने भी इसी आयत के ज़िमन में यही बात इरशाद फरमाई, और इस आयत के ज़िमन में इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं नहनु रासिखून फ़िल इल्म, इल्म में जो रासिख हस्तियाँ हैं, जो इल्म जिनका खुदा की तरफ से है, यकीनी है, हकीकी है, वो हम अहले बैत हैं। ये इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम भी इस बात को ज़िक्र करते हैं। यनाबियुल मुअद्दत में सफ़ा 75 पे 139 पे रवायत इसको ज़िक्र किया गया है। यकीनन जहाँ भी अहले बैत की शान आई है वहाँ जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अहल बैत में शामिल हैं। उनकी शान में भी वो आयत, वो हदीस, वो रवायत, यकीनन उसको बीवी की शान के लिए वो बयान किया जा सकता है। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आल इब्राहीम व आल इमरान अलल आलमीन, कि अल्लाह ने आदम को, नूह को, आल इमरान, आल इब्राहीम को और आल इमरान को तमाम दुनिया पे बरगज़ीदा करार दिया, चुन लिया। यहाँ पे भी सालबी से अल्लामा बहरानी ने, सालबी अहले सुन्नत आलिम दीन है, अबी इसहाक़ अहमद बिन मोहम्मद बिन इब्राहीम निसापुरी अपनी तफसीर में इसी आयत के ज़िमन में जो है ना वो यही लिखते हैं कि यहाँ इस आयत में भी आले मोहम्मद मुराद है, यानी आले मोहम्मद की शान में ये आयत भी नाजिल हुई।
چاہے آپ آل ابراہیم کے اعتبار سے دیکھیں تب بھی آل محمد جو ہے نا آل ابراہیم بھی ہیں، اور اس روایت میں بھی آل محمد کا تذکرہ ہے۔ تو لہٰذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن ہستیوں کو برگزیدہ کیا، جن ہستیوں کو چن لیا، ان میں آل محمد ہیں، اور آل محمد میں جناب زہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ ایک اور آیت میں سورہ ال عمران کی 34 نمبر آیت میں ارشاد ہوتا ہے ذریۃ بعضھا من بعض واللہ سمیع علیم، کہ بعض کی ذریت بعض سے ہے اور اللہ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ اس آیت کے ضمن میں بھی ایک روایت کتاب تزویج فاطمہ بنت الرسول صفحہ 58 پہ ایک روایت جو اہل سنت علماء سے ذکر ہوئی ہے، اور اس روایت کو امام زین العابدین تک سند قال فی حدیث ان النبی اہدی الی ابنتی فاطمہ الزہرا خادمتا و اوصاها بها، کہ رسول خدا نے ایک خادمہ اپنی بیٹی کو عطا کی اور وصیت کی کہ اس خادمہ کا خیال رکھنا۔ فقالت فاطمہ یا رسول اللہ علیہ یوم و علیہ یوم، فاطمہ سلام اللہ علیہ نے عرض کی اے اللہ کے رسول، ایک دن میں گھر کا کام کروں گی اور ایک دن یہ کنیز گھر کا کام کرے گی۔ فازت عینا رسول اللہ بالبقاء، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو رحمت العالمین بنا کے ان کو بھیجا، ان کی دل میں یہ جواب سیدہ سن کے آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، اور فرمایا اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ ذریۃ بعضھا من بعض واللہ سمیع علیم، کہ بعض کی ذریت بعض سے اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ یعنی اس مقام پہ بھی یہ جو آیت ہے یہ بھی جناب سیدہ کی شان میں آئی ہے۔ ایک اور آیت جو ہے سورہ ال عمران کی 37 نمبر آیت ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے۔ اس آیت کے ضمن میں سنی شیعہ مفسرین نے لکھا کہ جیسے جناب مریم کے پاس اللہ کی طرف سے جنت سے کھانا آتا تھا، اسی طرح جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کئی واقعات تو سنن اور تشیع کے مصادر میں ہیں کہ بی بی کے پاس بھی کئی مرتبہ جنت کا کھانا آیا، اور رسول خدا نے پوچھا کہاں سے ہے، تو آپ نے فرمایا ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، تو وہی آیت آپ نے تلاوت کی کہ ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ تو پھر یہ بی بی کی عظمت کو رسول خدا نے اسی طرح بیان فرمایا ان اللہ یرزق من یشاء۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جناب سیدہ کا جو اس طرح کے واقعات کہ جنت سے کھانا آنا، یہ مختلف اہل سنت علامہ سیوطی نے جیسے کہ اس واقعے کو نقل کیا در منصور جلد نمبر 2 صفحہ 20 پہ، کہ یہ جو رزق، یہ جو جنت سے کھانا آیا تھا سیدہ کے پاس، تو رسول خدا نے اور بی بی نے بھی اس آیت کی تلاوت کی۔ اور یہاں پہ ایک اضافی چیز ہے کہ جناب مریم کے لیے عرش سے کھانا آتا تھا، لیکن یہ وہ ہستی ہیں جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کہ ان کے لیے عرش سے کھانا آتا بھی تھا اور عرش والے کھانا لے بھی جاتے تھے، جیسے سورہ دہر میں ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، یہ اللہ کی محبت میں یتیم، مسکین اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں۔ تو یہاں سے کھانا جاتا بھی تھا اور عرش سے کھانا آتا بھی تھا، یہ اضافی فضیلت ہے ان ہستیوں کی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔